पौलुस रसूल ने रूहुल कुद्स की 9 नेमतों का जिक्र किया है। जबकि ये सारी 9 नेमतें शानदार हैं, कौन सी बेहतरीन है? आइए इस मौजू पर बात करते हैं प्योर गोल्ड पर। मैं हूं पास्टर स्टीवन ब्रूक्स और खुश आमदीद। बदरूहें निकाली गईं और किस लिए? सोचें कि आप मुंह से कलाम करते और हुक्म देते हैं, खुदावंद के नाम में शिफा पाओ। देखो खुदा का बर्रा, खुदा कहता है अजीजों, मैं हूं पास्टर स्टीवन ब्रूक्स। आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। तो अपनी बाइबल निकालें और देखें पहला कुरिन्थियों 12वां बाब। और आज हम रूहुल कुद्स की 9 शानदार नेमतों पर बात करेंगे। और आज हम एक ख़ास नेमत का मुशाहिदा करेंगे जिसमें वाक़ईतन आपकी ज़िंदगी को बदलने की सलाहियत है। तो आइए पहला कुरिन्थियों 12वें बाब की पहली आयत देखें। पौलुस रसूल यहाँ पर कहता है, ऐ भाइयों, मैं नहीं चाहता कि तुम रूहानी नेमतों के बारे में बेखबर रहो। अब बाइबल के तालिब इल्मों के लिए जो खुदा के कलाम की तालीमात का मुताला करते हैं, अब गौर करें कि इंग्लिश में लफ्ज़ गिफ्ट्स तिरछा लिखा है। अब जब भी बाइबल में कोई लफ्ज़ तिरछा लिखा हो, भले ये पुराने अहदनामे में हो या नए अहदनामे में हो, तो इसका मतलब है कि पुराने अहदनामे में ये इब्रानी में असल नहीं और नए अहदनामे में यूनानी में असल नहीं। तर्जुमान बाज़ुकात इन अल्फाज को यहाँ पर डाल देते हैं ताकि हमें इसके मतन और मतलब को समझने में मदद मिले, जिसका हवाला यहाँ मुसन्निफ देना चाहता है। बाज़ुकात ये मदद देते हैं और बाज़ुकात भटकाते हैं। मेरा ईमान है कि इससे हमें मदद मिलती है, क्योंकि ये नेमतें हैं। जी हाँ, ये कलाम के दूसरे हवालों में भी नेमतें हैं। तो ये रूहुल कुद्स की नेमतें हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से पढ़ें तो ये असल में है रूहानियत की बाबत। नेमतों का जिक्र नहीं है। हाँ, ये नेमतें हैं, मगर आपको समझना है कि ये सब रूहानी हैं। रूहुल कुद्स की ये 9 नेमतें अपनी फितरत में बहुत ज़्यादा इलाही हैं। मैंने बहुत से बाइबल के उस्ताज़ा को वजाहत करते सुना है कि ये 9 नेमतें फितरी मकामों के गिर्द घूमती हैं, और अगर आप ऐसा करते हैं तो आप इसके मतलब और ताकत को खो देंगे, जो कि आप गौर करें कि इन नाकाबिले बयान रूह की नेमतों में मौजूद है। भाइयों, मैं नहीं चाहता कि तुम रूहानी नेमतों के बारे में बेखबर रहो। मेरे ख्याल में किसी चीज़ को हम बड़ी आसानी से नज़रअंदाज करते हैं, इस हकीकत को कि पौलुस इस ख़ास हवाले में कहता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम इस हवाले से बेखबर रहो। दरअसल ये वो हिस्सा है जिसके हवाले से अक्सर कलीसियाएं गाफिल रहती हैं। गाफिल होने का मतलब ये नहीं है कि आप ज़हीन नहीं या फिर आप बहुत ज़्यादा जहानत नहीं रखते। इसका मतलब ये है कि इस ख़ास हिस्से को आप समझ नहीं पाए। तो देखें, बाइबल में तमाम चीज़ें अहम हैं, मगर ये वो मौजू है और मामला है जिसके बारे में खुदा चाहता है कि आप अच्छी तरह से बाखबर हों। भाइयों, मैं नहीं चाहता कि तुम बेखबर हो, तो आएँ बाखबर हों। आएँ खुदा के कलाम की रोशनी में चलें, रूहुल कुद्स से मुतल्लिक और इन नेमतों के बारे में किसी भी ईमानदार की ज़िंदगी में होनी चाहिए। खुदा की तारीफ हो। अब 7वीं आयत देखें। लेकिन हर शख्स में रूह का ज़हूर फ़ायदा पहुंचाने के लिए होता है। अब यहाँ हम रूह के ज़हूर का हवाला देखते हैं। मैं इकरार करूँगा कि मुझे अच्छी मुनादी पसंद है। मुझे ये अच्छा लगता है जब कोई कलाम करता है तो हर कोई उसमें मगन होता है। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है। मुझे इसकी जुज़ियात बहुत पसंद हैं। मुझे ताकतवर प्रीचिंग पसंद है, और खुशखबरी में ये मुनफरिद अंसर है जिससे आप कलीसिया के बाहर देख सकते हैं जब खुदा के कलाम का एक ख़ास मसा होता है। मुझे अच्छी तबलीग पसंद है। मुझे काबिल ज़िक्र तालीम भी पसंद है, जो तालीम आप कानों से सुनते हैं, जो आपको समझ देती है, जो कलाम को वाज़ेह करती है ताकि आप इसे समझ सकें। मगर याद रखें,
हम यहाँ 7वीं आयत में देखते हैं, रूह का ज़हूर तो इसके लिए बेहतरीन तबलीग से बढ़कर ज़रूरत है जिसे हम पसंद करते हैं, बेहतरीन तालीम से बढ़कर चाहिए जिसे हम सराहते और जिसकी इज्जत करते हैं। इसके लिए ज़रूरत है कि रूहुल कुद्स को भी काम करने का मौका मिले, रूहुल कुद्स का इजहार हो। और मेरे ख्याल में हम देखते हैं कि बाज़-औक़ात किसी खादिम के लिए आसान होता है कि वो बोलने में अच्छा हो, अच्छा पैगाम देने वाला हो, फिर रूहुल कुद्स को वो मौका दे कि वो काम करे, मगर बाज़ औक़ात ये थोड़ा मुश्किल होता है। मगर मेरा ये ईमान है, जब आप इन पानियों में से बाहर आते हैं तो आप रूहुल कुद्स को काम करने देते हैं, तो आप शिफा को आने देते हैं, नेमतों को काम करने देते हैं, भले ये नबूवत की नेमत हो या कोई और। फिर आप खुदा के बदन की यानी कलीसिया की एक ख़ास तरीके से खिदमत करते हैं। मैंने अपने तजुर्बात से ये देखा है कि रूहुल कुद्स को काम करने का वक्त देने का बेहतरीन मौका कलाम के बाद होता है, जब कलाम सुनाया जा चुका हो। फिर रूहुल कुद्स को मौका देना कि जो वो करना चाहता है वो करे, और हम देखते हैं जैसे नेमतें सामने आती हैं, ये शानदार होता है, यसु को जलाल मिलता है और कलाम की तबलीग और तालीम की तस्दीक होती है। लेकिन रूहुल कुद्स का ज़हूर, मेरे ख्याल में अगर रूहुल कुद्स का ज़हूर ना हो तो हम खुश्क हो जाएंगे। और देखें, मैं कलाम की तालीम से बाहर निकलकर कुछ करने की बात नहीं करता, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि हमें खुद को रूहुल कुद्स के ज़हूर के लिए खोलना है, और फिर हमें ये नेमतें मिलती हैं, हम ये नेमतें पाते हैं जो ज़िंदगी बदलने वाली हैं। रूहुल कुद्स का ज़हूर हर किसी को सबके फ़ायदे के लिए मिलता है। मुझे आज आपसे बराह रास्त बात करनी है ताकि आप जानें कि खुदा आपके फ़ायदे के लिए फ़िक्रमंद है, शायद जिसके बारे में आपको खबर भी नहीं होती। जी हाँ, ये रूहानी फ़ायदे की बात है, मगर खुदा आपको वो भी चीज़ें देता है जो आपको जिस्मानी, जानी और ज़हनी तौर पर भी फ़ायदा दें। मगर फ़ायदा इन तमाम ज़ावियों का अहाता करता है। ये नेमतें वाकई आपको ज़िंदगी में फ़ायदा देने के लिए हों। यसाया 48वें बाब की 17वीं आयत में लिखा है, 48वें बाब की 17वीं आयत में लिखा है, मैं ही खुदावंद तेरा खुदा हूँ जो तुझे मुफीद तालीम देता हूँ। देखें, वो ये नाजिल नहीं करता। अगर आप इस भेद के गिर्द घूमते हैं कि ये कैसे नाजिल होगा और आप जानना चाहते हैं ये कैसे करना है, तो फिर आप अगली सुबह नहीं उठेंगे और काम पर नहीं जाएंगे, और फिर आप बहुत जल्द गरीब हो जाएंगे। बल्कि ये तालीम जो आपके लिए फ़ायदा मंद है, लिखा है, मैं ही खुदावंद तेरा खुदा हूँ जो तुझे मुफीद तालीम देता हूँ। रूहुल कुद्स की नेमतें आपके लिए फ़ायदा मंद हैं। इस तजर्बे में दाखिल होने के लिए तैयार हूँ। अमाल की किताब में रसूल हर रोज मौजज़ात करते थे। पाक रूह की नेमतें हर जगह मौजूद थीं। तो क्या ये चीजें बाइबल में बंद हो गईं या आज भी हो रही हैं? मैं आपको भी मौका देना चाहता हूं कि मसीह को अपना खुदावंद और नजात दहिंदा बनाएं। पास्टर स्टीवन ब्रूक्स आपको बताते हैं कि कैसे पाक रूह की नेमतें हासिल की जाएं ताकि आप अपने इर्द गिर्द मौजूद दुनिया में दाखिल हों। अपनी किताब हाउ टू ऑपरेट इन द गिफ्ट्स ऑफ द स्पिरिट मैं आपको यहाँ तरबियत देने और मुसल्ला करने आया हूँ ताकि आप पाक रूह की तमाम 9 नेमतों में चल सकें, रूहुल कुद्स की ताकत के ज़हूर और अपनी जिंदगी पर उसके मसा के लिए तैयार हो। पाक रूह की नेमतों में कैसे चलना है, स्टीवन ब्रूक्स बाइबल की ठोस तालीमात से बताते हैं और अपनी मजबूत शख्सी गवाही के जरिए कि पाक रूह की 9 नेमतों में कैसे चलना है। 3 नेमतें हैं जो कुछ कहती हैं, 3 नेमतें हैं जो कुछ करती हैं, 3 नेमतें हैं जो कुछ जाहिर करती हैं। ये तमाम 9 नेमतें आप में मौजज़न होंगी ताकि आप मसीह की मोहब्बत और कुदरत के साथ बहुत से लोगों तक पहुंच सकें, उसकी कुदरत के ज़हूर के लिए तैयार हो जाएं। सीखें कि कैसे यसु ने इन नेमतों के इस्तेमाल से इलाही तौर पर खिदमत की और जाने कि कैसे रूहुल कुद्स आपके इर्द गिर्द मौजूद लोगों में इलाही तब्दीली लाने के लिए आपको इस्तेमाल करता है। अभी ऑर्डर करें स्टीवन ब्रूक्स की किताब हाउ टू ऑपरेट इन द गिफ्ट्स ऑफ द स्पिरिट। आपको इसके साथ सीडी पर तालीमात मौसूल होंगी, तर्जमे की नेमत और इन तालीमात पर भी कि रूहानी भेदों को कैसे खोलें। रूह की नेमतें आपके जरिए जारी होती हैं ताकि आप बहुत सी रूहों को छुएं, बेदार करें और बचाएं, बरकत के हसूल के लिए तैयार हों ताकि दूसरों के लिए बाबरकत हो।
یہ جاننے کے لیے کہ ان روحانی نعمتوں میں کس طرح چلنا ہے ابھی کال کریں. آپ کو اسٹیون بروکس کی بہترین فروخت ہونے والی کتاب ملے گی اور اس کے ساتھ ترجمے کی نعمت پر آڈیو CDs بھی. کال کریں 336-990-9001 یا آن لائن وزٹ کریں stevenbrooks.org. پہلا کرنتھیوں 12واں باب 7ویں آیت. لیکن ہر شخص میں روح کا ظہور فائدہ پہنچانے کے لیے ہوتا ہے. جی ہاں، خدا اس میں بہت دلچسپی لیتا ہے کہ آپ اپنی زندگی کے تمام پہلوؤں میں مستفید ہوں. لفظ فائدے کا مطلب حمایت پانا بھی ہے. اب آپ کس طرح الہی معجزانہ فائدہ حاصل کرتے ہیں، کیونکہ بطور ایماندار آپ کی زندگی میں بالکل اس کا ظہور ہوتا ہے. یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے اور دوسروں کے لیے بھی فائدہ مند ہے. خدا کو جلال دیں. اب 8ویں آیت. اب ہم شاندار عظیم روح القدس کی 9 نعمتوں کو سامنے آتے ہوئے دیکھتے ہیں. 8ویں آیت. کیونکہ ایک کو روح کے وسیلے سے حکمت کا کلام عنایت ہوتا ہے. اب یہ حکمت کا کلام کیا ہے؟ دیکھیں پاسٹر اسٹیون، یہ اس شخص کے بارے میں ہے جس کے پاس حکمت کی نعمت ہو. جب میں اپنی بائبل کا مطالعہ کرتا ہوں تو میں لفظ حکمت کو اس طرح سے نہیں دیکھتا. جی ہاں، ہم حکمت دیکھتے ہیں، مگر میں اسے دنیا میں حکمت کی نعمت کے طور پر نہیں دیکھتا. یہ حکمت کی روح نہیں ہے، بلکہ اسے بائبل نے حکمت کا کلام کہا ہے. یہ عمومی حکمت کے بارے میں نہیں ہے. یہ حکمت کا انسائکلوپیڈیا نہیں ہے، بلکہ یہ کلام ہے. یہ ایک جملہ ہو سکتا ہے، براہ راست یہ بیان ہو سکتا ہے، پھر یہ 1 یا 2 الفاظ ہو سکتے ہیں، مگر یہاں پر لفظ کلام ہے جس میں ہدایت ہے، جو آسمان سے خدا کے ذہن سے آتا ہے اور آپ پر روح القدس کے خوبصورت ظہور کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے. حکمت کا کلام ہمیشہ اس طرف اشارہ کرتا ہے جو آپ کو کرنا ہوتا ہے. تو یوں ہم جانتے ہیں کہ حکمت کا کلام مستقبل کے واقعات سے متعلق ہے. یہ مستقبل کے واقعات کچھ منٹ بعد یا کچھ دنوں بعد بھی ہو سکتے ہیں، مگر اس میں ہدایت ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے. کیا آپ نے غور کیا کہ حکمت کا ہمیشہ ہدایت کے ساتھ تعلق ہوتا ہے؟ تو حکمت کا کلام وہ بتاتا ہے جو آپ کے سامنے ہو اور جو آپ کو کرنا ہے، اور پھر کوئی ہدایت ہو جو خدا نے دی ہو. خدا کو جلال دیں. یہ معرفت کے کلام سے مختلف ہے. معرفت کا کلام الہی معرفت ہے یا معلومات ہے جو ماضی، مستقبل یا واقعات چیزوں کے بارے میں ہو. یہ زبردست ہے. مگر حکمت کا کلام جو آپ کے سامنے ہے اور آپ کو کرنا ہے اور جس میں آپ داخل ہوتے ہیں، کیونکہ ایک کو حکمت کا کلام عنایت ہوتا ہے. ان تمام خوبصورت نعمتوں کے لیے اگر آپ غور کریں کہ پولس کیا کہتا ہے، تو آپ بہترین نعمتوں کی خواہش رکھیں گے. یہ سب اچھی ہیں، لیکن کون سی نعمت ہے جو دوسری نعمتوں سے بہتر ہو؟ اگر آپ دھیان سے انہیں دیکھیں اور ان کا مشاہدہ اور مطالعہ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ ان تمام 9 نعمتوں میں سے حکمت کا کلام سب سے اوپر ہے. اگر کوئی نعمت ہے جس کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ روح القدس میں یہ نعمت پانا چاہتا ہوں، تو یہ وہ نعمت ہے جس کی آپ خواہش کریں گے کہ مستقل طور پر یہ آپ کی زندگی میں موجود ہو، کیونکہ حکمت کا کلام خدا کے ذہن سے براہ راست آتا ہے اور روح القدس کے وسیلے آپ پر ظاہر ہوتا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ آپ اس اظہار کے لیے کوئی بہتر مثال ڈھونڈ سکتے ہیں. متی کی انجیل میں جو ہم دیکھتے ہیں 17واں باب، اور آئیے دیکھتے ہیں اس کی 24ویں آیت. اور جب وہ کفرنہوم میں آئے تو نیم مسکال لینے والوں نے پترس کے پاس آ کر کہا، کیا تمہارا استاد نیم مسکال نہیں دیتا؟ اس نے کہا، ہاں دیتا ہے. اور جب وہ گھر میں آیا تو یسوع نے اس کے بولنے سے پہلے ہی کہا، اے شمعون تو کیا سمجھتا ہے؟ دنیا کے بادشاہ کن سے محصول یا جزیہ لیتے ہیں، اپنے بیٹوں سے یا غیروں سے؟ جب اس نے کہا غیروں سے تو یسوع نے اس سے کہا، پس بیٹے بری ہوئے. اب 27ویں آیت دیکھیں اور اس کے لیے تیار ہوں. جب یسوع ایک ماہی گیر سے بات کرتا نظر آتا ہے، لیکن مبادا ہم ان کے لیے ٹھوکر کا باعث ہوں، تو جھیل پر جا کر بنسی ڈال. آپ کے خیال میں پترس کے ذہن میں کیا چل رہا تھا؟ میرے خیال میں اس وقت جو پترس کے ذہن میں چل رہا تھا وہ یہ تھا، اس نے یسوع کو ایسے اکثر کرتے دیکھا تھا جس کی کوئی منطق نہ ہوتی.
مگر جو بھی وہ کہتا اسے پتا تھا کہ وہ پورا ہوتا تھا۔ تو یسوع نے پطرس سے کہا، تو جھیل پر جا کر بنسی ڈال۔ اس کے بارے میں سوچیں کہ وہ ماہی گیر کو ہدایت دیتا ہے کہ تو بنسی ڈال۔ اس نے چارے کا بھی نہیں کہا، تو بنسی ڈال اور جو مچھلی پہلے نکلے اسے لے، اور جب تو اس کا منہ کھولے گا تو ایک مسکال پائے گا، وہ لے کر میرے اور اپنے لیے انہیں دے، خدا کو جلال دیں۔ اب دیکھیں کہ یسوع اور پطرس نے کس طرح سے یہ محصول ادا کیے، ایک الہی حکمت کے کلام کے وسیلے جو یسوع پر آیا۔ یسوع انسان کے طور پر کام کرتا تھا، ہاں وہ بدن میں خدا ہے، مگر اس نے قادر خدا کی قدرت کو چھوڑا اور انسان بن گیا کہ کھوئی ہوئی انسانیت کو واپس خدا کے پاس لائے۔ تو اسے روح القدس کی ہدایت اور رہنمائی میں چلنا ہوتا تھا، جس طرح آپ اور میں چلتے ہیں، اور وہی روح القدس جس نے یسوع کو حکمت کا کلام دیا، آپ کو بھی حکمت کا کلام دے سکتا ہے۔ اور یہ پہلا اصول ہے، کسی دوسرے کی حکمت کے کلام کو نقل کرنے کی کوشش نہ کریں۔ خدا نے وہ کلام اس شخص کو دیا ہے، آپ کسی دوسرے کے لیے حکمت کے کلام کو لے کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ آپ کی زندگی میں کام کرے گا۔ جب تک خدا آپ سے کلام نہیں کرتا، یہ آپ کے لیے کام نہیں کرے گا۔ پاسٹر اسٹیون، میرا تو خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے، تو پھر جا کر مچھلیاں پکڑیں اور اپنا ٹیکس ادا کریں اور پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ میں وہی کروں گا جو پطرس نے کیا، مجھے 8,000 ٹیکس ادا کرنا ہے، میں مچھلی پکڑوں گا اور اس میں سے نکالوں گا۔ یہ اس طرح نہیں ہوگا جب تک کہ خدا آپ سے ایسا کرنے کو نہ کہے، روح القدس کی آواز کے وسیلے سے، اور اگر وہ ایسا کرنے کو کہے گا تو یہ کام کرے گا، مگر میرا نہیں خیال کہ خدا ایسا کہے گا۔ اس کے پاس بہت سے دوسرے طریقے ہیں تاکہ آپ سے حکمت کا کلام کرے۔ ہر بار جب بھی خدا نے مجھے، یاد رکھیں کہ حکمت کا کلام دیا تو اس نے کام کیا، مگر آپ کو اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو یہ آپ کی زندگی میں بڑی تکلیف کا باعث بنے گا، کیونکہ آپ نے خدا کی طرف سے ملنے والے حکمت کے کلام کو پسے پشت ڈالا۔ مگر میرا ایمان ہے آپ کلام سنیں گے، اسے قبول کریں گے اور فوراً عمل کریں گے، اور اپنی زندگی میں عظیم کام ہوتے دیکھیں گے۔ خداوند نے ہمیشہ اپنے لوگوں کو مسا کیا ہے اور انہیں اس کا کام مکمل کرنے کے قابل بنانے کے لیے آپ کی سرپرستی کی ہے۔ دراصل آج آپ کی زندگی میں بھی ایک سرپرست ہے تاکہ آپ اپنے کام کو مکمل کریں اور منزل کو حاصل کریں، اور وہ اس کتاب میں ہے، جب باروں کے کندھوں پر کھڑا ہونا۔ اس کتاب میں پاسٹر اسٹیون بروکس بتاتے ہیں کہ آپ کیسے اپنی شناخت کو پا سکتے ہیں، حتیٰ کہ جب آپ اپنی بلاہٹ اور اپنی منزل اپنے بچوں میں منتقل کرتے ہیں۔ موسیٰ اور یشوع، ایلیا اور الیشا، پولس رسول اور تیموتھیوس، یہ سب اس کی مثال ہیں کہ کیسے سرپرست ایک خاص مسئلے کو دوسرے شخص میں منتقل کرتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ جانیں کہ کیسے آپ الہی طور پر سرپرست پاتے ہیں۔ جانے کہ کیسے مسا آپ کی زندگی میں بڑھ سکتا ہے جب آپ اپنا بہترین وقت دعا اور خدا کے کلام کے مطالعے میں گزارتے ہیں، اور کیوں آپ کے سرپرست کی قدر ہوتی ہے اور اسے کیسے سراہا جانا چاہیے۔ اس کتاب میں میں نے اپنی شخصی گواہی کی شراکت کی ہے، کیسے میں نے خداوند سے الہی طور پر نبوتی سرپرست پایا۔ آج ہی آپ بہت سے راستے پا سکتے ہیں جن پر خدا چاہتا ہے کہ آپ چلیں، اور ان میں سے ایک آپ کے لیے ہے۔ آپ کے مسا کا راستہ آپ کا منتظر ہے۔ جانے کہ خدا آپ کے لیے کیا رکھتا ہے، آپ کے بچوں اور بچوں کے بچوں کے لیے۔ اسٹیون بروکس کی کتاب جب باروں کے کندھوں پر کھڑے ہونا میں ابھی آرڈر کریں اسٹینڈنگ ان دی شولڈرز آف جائنٹ، اور اس کے ساتھ آپ کو مینٹلز آف ہیون کے موضوع کی آڈیو سی ڈی بھی موصول ہوگی کہ کیسے ان راہوں پر چلنا ہے اور خدا کے لیے تیار ہونا ہے۔ آپ کو اس کتاب کو لینا چاہیے جو آپ کو حکمت کی چابی دے گی، جو آپ کے لیے الہی راستوں کے تالوں کو کھول دے گی۔ اسٹینڈنگ ان دی شولڈرز آف جائنٹ کو حاصل کرنے کے لیے ابھی کال کریں، جو کہ اسٹیون بروکس کی بہترین فروخت ہونے والی کتاب ہے، جس کے ساتھ آپ کو مینٹلز آف ہیون کے موضوع پر بھی ٹیچنگز ملیں گی۔ تو ابھی اس نمبر پر کال کریں 336-990-9001۔ یسوع اس دور کے مذہبی رہنماؤں کو ٹھوکر نہیں کھلانا چاہتا تھا، تو اس نے نیم مسکال دینے کا حکم دیا اور پطرس سے کہا، تو جھیل پر جا کر
बंसी डाल और जो मछली पहले निकले उसे ले, और जब तू उसका मुंह खोलेगा तो एक मिस्काल पाएगा, वो लेकर मेरे और अपने लिए उन्हें दे। अब यकीनन पतरस ने सोचा होगा कि पहले मैं अपना महसूल दूंगा और फिर दूसरा। अब वहां चल क्या रहा था? हिकमत का इलाही कलाम मिलता है। हिकमत का कलाम खुदा के जहन से रूहुल कुद्स के वसीले यसु पर जाहिर होता है कि ये हिदायत दे तो तू बरकत पाएगा, और उसने ये किया और वो काम आए, खुदा की तारीफ हो। फिर सुने, किसी और का हिकमत का कलाम लेने की कोशिश ना करें। अगर आप इसका इतलाक अपनी ज़िंदगी पर करते हैं तो ये काम नहीं करेगा, और ईमानदारों के लिए ये परेशानी का बायस बनता है। ये एक अच्छी कहानी है जो मसीह की कलीसिया में अक्सर लोगों तक पहुंची। बाइबल कॉलेज का एक स्टूडेंट था जिससे रूहुल कुद्स ने कलाम किया कि तू अपनी कार दे दे, और जब ऐसा करेगा तो बरकत पाएगा और एक अच्छी कार पाएगा। उसने खुदा को ये कहते सुना जो कि हिकमत का कलाम था, और उसने अपनी कार दे दी, और 2 दिन के अंदर उसे बिल्कुल नई कार मिली जो पहली कार से कहीं बेहतर थी। और ये खबर पूरे बाइबल कॉलेज में फैल गई और हर कोई पुरजोश था कि फलां भाई के साथ ये हुआ। इसलिए बहुत से स्टूडेंट्स ने जोश और जज्बे के साथ अपनी कारें बेच दीं और बाकी सारा सेमेस्टर पैदल चलते रहे। ये काम नहीं करता जब तक खुदा आपसे खुद ये करने को ना कहे। आपको हिकमत का कलाम मिलता है कि फलां चीज़ लें और ख़ुद खुदा की फरमाबरदारी करें, मगर बड़े पैमाने पर यह मददगार होता है कि आप खुदा का कलाम पाते हैं। हमेशा खुदा की तारीफ करें, खुदा से हिकमत का कलाम पाने की उम्मीद रखें। मैं आपको बताता हूँ, ये किसी वक्त भी मिल सकता है। एक बार जब मैं नए साल की इबादत के लिए तैयार था, ये एक नबूवती इबादत थी और मैंने आने वाले साल के लिए खुदा के कलाम को पेश करना था, तो मैं खुदावंद के सामने झुका और मैंने कहा, खुदावंद, बहुत से लोग देख रहे हैं, इसलिए मैं तुझसे वो नबूवत का कलाम मांगता हूँ जो मैं लोगों तक पहुँचा सकूँ। लेकिन लोगों के लिए कलाम देने से पहले खुदा ने मुझे हिकमत का कलाम दिया। उसने कहा, नए साल के लिए अंगूठी लो, और मैं पूरी तरह से जानता था कि इसका क्या मतलब है और उसने ये क्यों कहा है। उस वक्त मेरी शादी को 17 साल गुजर चुके थे, मगर मेरे पास इजाफी पैसे नहीं थे कि अपनी बीवी को एक शादी की अंगूठी दे सकूं। उसके पास शादी की अंगूठी थी जो उसकी नानी ने दी थी, जो शादी के वक्त इस्तेमाल की गई, और ये खूबसूरत शादी की अंगूठी थी। मगर मैं हमेशा चाहता था कि उसे मैं अपने पैसों से अंगूठी लेकर दूं। और फिर 17 साल बाद खुदा ने इलाही तौर पर मुझसे कलाम किया कि नए साल में अंगूठी लो, और वो बुनियादी तौर पर कह रहा था अपनी बीवी के लिए अंगूठी लो जो उसकी ख्वाहिश थी। तो मैं अपनी बीवी को एक खूबसूरत महंगे जेवरात की दुकान पर ले गया और मैंने कहा, जो अंगूठी तुम लेना चाहती हो वो ले लो। उसने बहुत सी अंगूठियों को देखा और उनमें से एक मिली जो वाकई उसके दिल को छूती थी, और जब हमने कीमत देखी तो वो बहुत महंगी थी, मगर मैंने कहा, ठीक है, तुम ले लो। मैंने अपनी तमाम ज़ाती जमा पूंजी खर्च कर दी। मेरा अकाउंट खाली हो गया और उसमें सिर्फ $7 बचे, मगर मैंने ये अंगूठी खरीद ली और अपनी बीवी के लिए वो खूबसूरत अंगूठी खरीदी, और मैंने अपनी तमाम बचत ख़त्म कर दी। मगर कुछ दिनों बाद एक मौजज़ा हुआ। गैर मतवक्के तौर पर मेरे पास पैसे आने लगे। मेरे पास इतने पैसे हो गए जितने अंगूठी खरीदने से पहले थे। मैंने कहा, खुदावंद ने इस अंगूठी की कीमत अदा की। हकीकत में वो ऐसा करता है, क्योंकि उसने कहा, बढ़ो और ये करो और मैं बरकत दूंगा, और उसने बरकत दी। जब भी आप हकीकी हिकमत का कलाम पाते हैं, खुद से ना गढ़ें, ऐसा ना करें, बल्कि हकीकी चीज़ का इंतज़ार करें, खुदावंद के साथ वक्त गुजारें। तब ये नेमतें आपकी ज़िंदगी में ज़ाहिर होने लगती हैं और नज़र आने लगती हैं। खुदावंद तेरा शुक्र हो, हालेलुया। और मैं वाकई ईमान रखता हूँ कि हिकमत के कलाम की नेमत मुख्तलिफ पहलुओं से आपको फ़ायदा दे सकती है। दुनिया में आज दौलतमंद तरीन पास्टर जो आपको सिखाते हैं कि कैसे खुदा के असूलों पर अमल करना है तो आप बरकत पाएंगे, तो देखें ये सच है। लेकिन अगर आप उस तालीम की पैरवी करते हैं और वक्त का लिहाज करते हैं, जब हिकमत का कलाम उसे मिला और खुदा के पाकरू ने कहा, अपनी तमाम सरमायाकारी यहाँ से निकालो, यहाँ से निकालो, यहाँ से निकालो, और सबको यहाँ इकट्ठा कर दो, और उसने ऐसा किया,
اس نے حکمت کے کلام کی فرمانبرداری کی اور وہ بتاتا ہے کہ اس ایک حکمت کے کلام سے خوشحالی اور دولت اس کے پاس آئی اور وہ اس کی باقی زندگی کے لیے کافی تھی۔ آپ اور کیا چاہتے ہیں؟ کچھ اچھا ہو جو شاندار ہو، جو آپ کی زندگی، آپ کے بچوں اور بچوں کی زندگی پر اثر انداز ہو۔ اکثر لوگوں کے پاس کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو بری ہوتی ہیں، جن سے وہ نکلنا چاہتے ہیں اور نہیں نکل پاتے۔ خدا آپ کے لیے کچھ شاندار چاہتا ہے جو اتنا اچھا ہو کہ آپ اس سے کبھی باہر نہ نکل پائیں، جو آپ کے لیے اور آپ کے خاندان کے لیے ہو۔ اپنے ہاتھ اٹھائیں، خدا باپ اپنی حکمت کے کلام کو اپنے لوگوں کی زندگیوں میں متحرک کر اسی وقت اسے یسوع کے نام میں پائیں۔ میں پیور گولڈ کے تمام عہد کے شراکت داروں کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں۔ آپ ہی کی وجہ سے ہم دنیا بھر میں بہت سے لوگوں کے ساتھ انجیل کی شراکت کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ وہ جو ماہانہ بنیاد پر اس منسٹری کی مدد کرتے ہیں وہ پیور گولڈ کے عہد کے شراکت دار ہیں۔ ہم ایمان اور خدا پر بھروسے کے اس پیغام کو آگے لے جانے کے لیے مل کر کام کرتے ہیں تاکہ خدا کی قربت میں چل سکیں اور یہ براڈ کاسٹ دنیا کے ہر حصے تک پہنچ سکے۔ دعائیہ طور پر میرے ساتھ شریک ہوں، اور اگر آپ ابھی تک پیور گولڈ کے عہد کے شراکت دار نہیں بنے تو آئیں، جبکہ ہمارے پاس وقت ہے، ہم مل کر کام کریں اور وہ سب کریں جو ہم کر سکتے ہیں تاکہ پوری دنیا میں انجیل کی منادی کی جائے اور کلیسیا ایمان میں مضبوط ہو اور خدا کے لوگ اس کی قربت میں چلیں اور ایک گہری عہد کی زندگی قائم ہو۔ شکریہ، میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آپ پیور گولڈ کے عہد کے شریک ہیں۔ الیشا نبی نے کیوں شاہ ارام کے لشکر کے سردار نعمان کو یہ ہدایت دی، جو کہ کوڑی تھا، کہ جا کر یردن میں 7 بار غوطہ لگا، حتیٰ کہ اس کا نام بھی پریشان کر دیتا ہے کیونکہ اس کا پانی بہت زیادہ صاف شفاف نہیں تھا؟ کیا دوسرے دریا نہیں تھے کہ وہ اسے وہاں پر بھیجتا کہ اس کی فرمانبرداری کرے؟ عزیزو، یہ حکمت کے کلام کی ہدایت تھی، اور جب نعمان کوڑی نے اس پر عمل کیا اور 7 بار غوطہ لگایا تو دریا یردن سے بالکل نئی اور خوبصورت جلد کے ساتھ واپس نکلا۔ حکمت کا کلام خدا آپ کے لیے بہترین رکھتا ہے۔ یہ خوبصورت نعمت آپ کی زندگی میں آ رہی ہے، آپ کے فائدے کے لیے، آپ کی حمایت کے لیے۔ اس فضل کو پائیں، اس نعمت کا ظہور دیکھیں، اور جب ایسا ہو تو یسوع کی تمجید کریں۔